लकल हम्द या अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अम्मा बाद। सिलसिला है हमारे नाजरीन के किए हुए सवालों के जवाब देने का। ख्याल रहे कि हमारे नाजरीन हमारे चैनल के वीडियोस के कमेंट्स में अपने सवालात को लिखते हैं। हम उनके सवालों के जवाबात कुरान व हदीस और दीगर किताबों के हवालों से पेश करने की सआदतें हासिल करते हैं। हमारे नाजरीन में से इन्होंने पूछा है कि हमने सुना है कि सूरह बकरा की आखिरी 2 आयात पढ़ने की बहुत फजीलत है और इसको पढ़ने से दुआएं कबूल होती है, हाजतें पूरी होती हैं। तो कितने बार पढ़ना है, पढ़ने का तरीका क्या है, ये इन्होंने पूछा है। मैं इंशाअल्लाह सूरह बकरा की आखिरी जो 2 आयात हैं इनके ताल्लुक से जो फ़ज़ाइल अहादीस पाक में मनक़ूल हैं, हदीसों में जो लिखी हैं, मैं इंशाअल्लाह वो पेश करने जा रहा हूँ। तवज्जो के साथ सुनिएगा, बहुत प्यारा बयान आएगा इंशाअल्लाह और बहुत प्यारी हदीसें हैं और बहुत ईमान अफरोज बयानात इस ताल्लुक से हैं। सूरह बकरा जो कुरान पाक की बहुत मशहूर सूरत है और बड़ी सूरत है, उस सूरत की जो आखिरी 2 आयात हैं इनकी बड़ी फजीलत आई है। आप तवज्जो से सुने, इंशाअल्लाह कहीं ना कहीं आपके लिए दुनिया और आखिरत का ये जखीरा भी है। तवज्जो के साथ सुनिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन का ये फजल अजीम है कि उसने अपने बंदों को अपनी रहमत व मगफिरत के असबाब मुहैया किए हैं। इनमें से एक सबब सूरह बकरा की आखिरी आयात में है। इनकी फजीलत नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मुबारक जबान से सुनिए। आका करीम अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि आका फरमाते हैं कि मुझे सूरह बकरा की ये आखिरी आयात अर्श के नीचे के खजाने से दी गई है। इन जैसी आयात ना पहले किसी को मिली है और ना बाद में किसी को मिलेगी। यानी अर्श के खजानों में से खजाना है सूरह बकरा की आखिरी आयतें, अर्श के खजानों में से। और इसके इम्तियाजी शान ये भी है कि पहले की जितनी भी किताबें नाजिल हुई, किसी भी किताब में इस तरह की अजमत और शान वाली आयात नाजिल नहीं हुई। ये सुनन कुबरा की हदीस पाक है। और सैयदना अब्दुल्लाह इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को मेराज कराई गई तो 3 चीजें दी गई। एक 5 नमाजें, दूसरा सूरह बकरा की आखिरी आयत और शिर्क के सिवा आपकी उम्मत के लिए तमाम गुनाहों की माफी। ये 3 चीजें अल्लाह तबारक व तआला ने आका करीम अलैहिस्सलाम को अता फरमाया। गौर कीजिए कि 3 चीजों में एक चीज ये है कि सूरह बकरा की आखिरी आयत, अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह बकरा की आखिरी आयत मेराज शरीफ की अहमियत तरीन, अहम तरीन शब में, अहम तरीन रात में, मेराज की वो शब जिस शब को अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब को अपनी मुलाकात अता फरमाया, उस मुबारक शब में खास बातें, खास चीजें ही हुई हैं। उनमें से खास चीज ये भी है कि सूरह बकरा की आखिरी आयत अल्लाह तबारक व तआला ने अल्हम्दुलिल्लाह मेराज की शब आका करीम को अता फरमाया। सैयदना नुमान बिन बशीर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आका ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने आसमानों और जमीन की पैदाइश से 2000 पहले एक किताब लिखी। इसमें से 2 आयात नाजिल फरमाई जिनके साथ ही सूरह बकरा का इख्तिताम फरमाया। जिस भी मकान में ये आयतें दिन रातें पढ़ दी जाए, शैतान उसमें ठहर नहीं सकता। यानी 2000 पहले अल्लाह तबारक व तआला ने आसमान और जमीन के पैदाइश से 2000 पहले, अब ये 2000 क्या है अल्लाह जानता है। 2000 पहले अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह बकरा को की आखिरी आयतों को तहरीर फरमा दिया था। और फिर ये कि जिस भी मकान में ये सूरह बकरा की आखिरी 2 आयतें पढ़ दी जाए, शैतान उस मकान में ठहर नहीं सकता। अगर अपने मकान को शयातीन के असरात से महफूज रखना है, शयातीन के दखल से महफूज रखना है, तो घरों में सूरह बकरा की आखिरी आयत की तिलावत करनी चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह, ये मुस्नद इमाम अहमद और सुनन तिरमिजी की हदीस पाक है। अबुल अस्वद की ये रिवायत है, कहते हैं कि मैंने सैयदना मुआज इब्न जबल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कहा, आप मुझे वो किस्सा बयान करें जब आपने शैतान को पकड़ लिया था। उन्होंने बताया कि मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों के सदका की हिफाजत पर मुतअय्यन किया। खजूरें कमरे में पड़ी थी। मुझे महसूस हुआ कि खजूरें खुद ब खुद कम हो रही हैं, तो मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को आगाह किया।
آپ علیہ السلام نے فرمایا یہ کھجوریں شیطان لے جاتا ہے۔ ایک دن میں کمرے میں داخل ہوا اور دروازہ بند کر دیا۔ صحابی رسول کہتے ہیں کہ اندھیرا اس قدر شدید تھا کہ اس نے دروازے کو ڈھانپ لیا، دروازہ نہیں دکھ رہا تھا کہ کس طرف ہے، اتنا اندھیرا تھا۔ شیطان نے ایک صورت اختیار کی، پھر دوسری صورت اختیار کی، وہ دروازے کے شگاف سے اندر گھس آیا، دروازے میں جو کونا تھا، جو سوراخ تھے، اس میں سے اندر داخل ہو گیا۔ اور یہ صحابی رسول کہتے کہ میں نے بھی لنگوٹا کس لیا، اس نے کھجوریں کھانا شروع کی، میں نے جھپٹ کر شیطان کو دبوچ لیا۔ میں نے کہا اے اللہ کے دشمن تو کیا کر رہا ہے؟ اس نے کہا مجھے جانے دو، میں بوڑھا ہوں اور کثیر الاولاد ہوں، بہت ساری اولاد ہے میری، میرا تعلق نصیبین ایک بستی کا نام ہے، نصیبین کے جنوں سے ہے۔ تمہارے صاحب محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تشریف آوری سے پہلے ہم بھی اسی بستی کے رہنے والے تھے۔ جب آپ علیہ السلام مبعوث ہوئے تو ہمیں یہاں سے نکال دیا گیا، خدا را مجھے چھوڑ دیں، میں دوبارہ کبھی نہیں آؤں گا۔ میں نے اسے چھوڑ دیا۔ جبریل نے آ کر سارا معاملہ رسول کریم علیہ السلام کو بتا دیا۔ رسول کریم علیہ السلام نے صبح کی نماز ادا کی اور آقا کریم علیہ السلام کی طرف سے منادی کرنے والے نے منادی کی کہ معاذ ابن جبل کہاں ہے؟ تو وہ کہتے کہ میں آقا کریم کی طرف چل پڑا۔ آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ کے قیدی کا کیا معاملہ ہے؟ آپ نے رات کو جس کو پکڑا تھا اس کا کیا معاملہ ہے؟ میں نے آپ علیہ السلام کو سارا ماجرا عرض کیا۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا عنقریب وہ دوبارہ ضرور آئے گا، آپ بھی دوبارہ جائیں۔ میں نے کمرے میں داخل ہو کر دروازہ بند کر دیا۔ شیطان آیا، دروازے کے سوراخ سے اندر گھسا اور کھجوریں کھانا شروع کر دی۔ میں نے اس کے ساتھ وہی پہلا والا معاملہ کیا۔ میں نے کہا اے اللہ کے دشمن، تو نے آئندہ کبھی نہ آنے کا وعدہ کیا تھا؟ اس نے کہا میں آئندہ کبھی نہیں آؤں گا۔ اس کی دلیل یہ ہے کہ جب کوئی تم میں سے سورہ بقرہ کی آخری آیات نہیں پڑھے گا، اسی رات ہم میں سے کوئی اس کے گھر میں داخل ہو جائے گا۔ یعنی سورہ بقرہ کی آخری آیات اگر پڑھ لیا تو شیطان داخل نہیں ہوگا، اور سورہ بقرہ کی آخری آیات اگر نہیں پڑھا تو شیطان کے داخل ہونے کا اندیشہ ہے۔ تو اپنے گھروں کی حفاظت کے لیے، اپنے مال و دولت کی حفاظت کے لیے، اپنی تمام چیزوں کی حفاظت کے لیے سورہ بقرہ کی آخری آیات کی تلاوت الحمدللہ بہت اہمیت رکھتی ہے۔ ابو مسعود عقبہ بن عمر انصاری بدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا جو شخص رات کو سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات پڑھ لے گا وہ اس کو کافی ہو جائیں گی۔ کافی ہونے کا مطلب یہ ہے کہ شیطان کے شر انگیزوں سے حفاظت دیں گی، ناگہانی مصائب اور آفات سے بچاؤ کا ذریعہ بھی ہوں گے، آفتوں مصیبتوں سے بچاتی بھی ہیں یہ الحمدللہ۔ اور نماز تہجد سے کفایت کرے گی۔ ذرا سوچئے ہمارے گھرانے خیر و بھلائی سے کس قدر محروم ہیں، اتنے بڑے نافع اور مفید عمل سے خالی اور شر سے لبریز ہیں۔ اب آپ بتائیں کہ آپ اپنے گھر میں یہ سراسر خیر و برکت والا عمل کب شروع کرنے والے ہیں؟ سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان کرتے کہ ایک دن حضرت جبریل نبی کریم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے۔ اچانک رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک آواز سنی۔ آپ علیہ السلام نے سر مبارک اوپر اٹھایا۔ جبریل نے کہا یہ آسمان کا ایک دروازہ ہے جسے صرف آج کھولا گیا ہے، آج سے پہلے کبھی نہیں کھولا گیا تھا۔ پھر اس سے ایک فرشتہ نازل ہوا۔ جبریل نے فرمایا یہ فرشتہ جو آج اترا ہے آج سے پہلے کبھی نازل نہیں ہوا۔ اس فرشتے نے سلام کیا اور کہا آپ کو ان 2 نوروں کی بشارت ہو جو آپ کو دیے گئے ہیں اور آپ سے پہلے کسی نبی کو نہیں دیے گئے، ایک سورہ فاتحہ اور دوسرا سورہ بقرہ کی آخری آیات۔ آپ ان میں سے جو حروف بھی پڑھیں گے اس کا مصداق آپ کو مل جائے گا۔ تو غور کیجئے سورہ بقرہ کی آخری 2 آیات کی کتنی فضائل ہیں۔ آفتیں دور ہوتی ہے، مصیبتیں دور ہوتی ہے، اور حفاظت ہوتی ہے گھر کی اور مال کی، آل و اولاد کی۔ یہ سارے فضائل اس کے ہیں پڑھنے کے۔ جتنے بار پڑھیے اتنی زیادہ فضیلت ہے، کم سے کم ایک بار پڑھنے سے بھی فضائل حاصل ہونا الحمدللہ شروع ہو جاتے ہیں۔ امید ہے میری بات آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اللہ تبارک تعالی ہم سب کو دین و شریعت کی باتیں سیکھنے، سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔